बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल ऑनलाइन डिजिटल टीवी ऑफिशियल। मैं हूं सदीक साजिद, मेरे साथ सीनियर सहाफ़ी एजाज खान साहब मौजूद है। आज सेनेट की कैमा कमेटी बराए ख़जाना का एक अहम इजलास हुआ, जिसमें एक बड़ा इंकशाफ किया गया कि जो सोलर पैनल हैं उसकी दरामद के हवाले से जो फैसले किए गए, तो उसमें जो है वो कमो बेश 67 67 अरब रुपए की जो है वो मनी लॉन्ड्रिंग की गई। ये बहुत बड़ा इल्ज़ाम है, क्योंकि ऑलरेडी पहले ही जो है वो तहकीकात ऐसे इल्ज़ाम की हो रही हैं। तो आज सेनेट की खजाना कमेटी ने इस 67 अरब रुपए से ज़ायद की जो मनी लॉन्ड्रिंग है इसकी तहकीकात का जो है वो हुक्म दिया है। बाकी चूँकि एजाज खान साहब उस कमेटी इजलास में खुद मौजूद थे, उनसे पूछ रहे थे। एजाज साहब, बताइएगा कि क्या मामला है और ये कैसे मनी लॉन्ड्रिंग की और किन लोगों ने की? जी सदीक साहब, वाकई ये बहुत बड़ा जो है एक स्कैम इसको आप कह सकते हैं ये हुआ है। ये अभी जो रिसेंटली जो पिछली हुकूमत गुजरी है उसके दौर में ये सोलर पैनल्स पर पे जितनी भी इनकी ड्यूटी कस्टम ड्यूटी थी वो सब ख़त्म कर दी गई थी। तो इस दौरान ये इंकशाफ हुआ है, एफबीआर हुकाम को ये मालूमात मिली है कि सोलर पैनल्स की आड़ में ये तकरीबन कोई 67 अरब रुपए से ज़ायद की जो है ये मनी लॉन्ड्रिंग की गई है। और इसमें ये जो मनी लॉन्ड्रिंग है उसको ऐसे अंदाज़ में, ये तिजारती मनी लॉन्ड्रिंग जिसको कहते हैं, ओवर इन्वाइसिंग की गई। जिसका ये तरीक़ेकार होता है कि वो जो चीज़ इससे पहले तो मैं बताता चलूँ कि पहले अंडर इन्वाइसिंग होती थी। जी जी। जो सामान बाहर से आता था उसको ज़्यादा कीमत होती और कम लिखे जाते हैं। मगर इसमें ये हुआ है कि वहाँ पे सोलर पैनल सस्ते खरीद कर और उसको महंगा बताया गया कि ये महंगे आए। यानी कि उसकी आड़ में ये जो अरबों रुपए हैं पाकिस्तान से बाहर निकाले गए। और ये सारे रकम जितनी भी निकाली गई ये सब डॉलर्स की सूरत में पाकिस्तान से निकाली गई है। सही। और ये जो इसको जो पहले रिपोर्ट किया है वो फिर आज डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक आए थे कायमा कमेटी में। उसने कहा है कि ये जो हमारी फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट है, एफएमई जिसको कहते हैं, उन्होंने ये रिपोर्ट किया था मुख्तलिफ बैंकों में के पास एक मशकूक ट्रांजेक्शन हुई थी। तो इस हवाले से जो वो मेंबर कस्टम्स आई थी उन्होंने ये भी बताया कि बाज़ बैंकों में तो जो अफराद गए हैं, जो कंपनियां गई हैं, वो कैश अरबों रुपए, एक कंपनी ने 12 अरब रुपए उसको काउंटर पे रख के दिए कि जी आप ये डिपॉजिट करें, ये इसके हमने ये एलसी खुलवा दी है। तो इसमें आपने जो अपनी स्टोरी है उसमें ये बात बताई, उसमें एफआईए हुकाम का भी आपने हवाला दिया है। क्या एफआईए के हुकाम ये कह रहे हैं कि स्टेट बैंक ने तो हमसे इस मामले को तफसीली तौर पर शेयर ही नहीं किया, हमें सिर्फ मशकूक बैंक ट्रांजेक्शन की फहरिस्त मंगवाई, तो फिर तहकीकात कैसे होंगी? जी जी जी, बिल्कुल इस तरह है कि स्टेट बैंक हुकाम का ये मौक़िफ़ है कि जितनी भी मशकूक ट्रांजेक्शन होती हैं तो वो हम आगे जाके जितने भी मुतल्लिका इदारे हैं सबके साथ शेयर करते हैं। ये जो इन्फॉर्मेशन थी हमने ये एफआईए के साथ भी शेयर की, एफबीआर के साथ भी शेयर की, जितने भी इदारे हैं उन सब के साथ हमने ये इन्फॉर्मेशन शेयर की कि ये जो इन बैंकों में ये ट्रांजेक्शन हुई जो मशकूक थी, और आप आगे जाके आप इनकी तहकीकात करें। तो इस सिलसिले में सबसे पहले तो एफबीआर तहकीकात कर रही है। एफबीआर हुकाम ने ये आज कमेटी को बताया है कि हम इस मामले की पूरी तहकीकात कर रहे हैं, और उसमें तो उन्होंने कुछ एफआईआर्स भी दर्ज की है। और ये भी इंकशाफ हुआ है कि जिन जिन कंपनियों ने और जिन अफराद ने अरबों रुपए बैंकों में जाके रखे हैं, तो वो उन्होंने इससे पहले कोई इनकम टैक्स ही अदा नहीं किया। अच्छा, आपने इसका एक और भी हवाला दिया है कि जो एफबीआर वाले खुद ये बात बता रहे हैं कि 7 कंपनियों ने 5 सालों में 70 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग की, और ये सारा काम उस वक्त हुआ जब मुल्क में एलसी खोलने पर पाबंदी थी। जी जी, बिल्कुल बिल्कुल, ये सब कुछ उसी दौरान हुआ है जब एलसी दूसरे कंपनियों के लिए एलसी खोलने पर सख्त पाबंदियाँ होती थी, स्टेट बैंक की तरफ से इसकी सख्त पाबंदी होती थी। मगर इस दौरान इसके बावजूद भी ये एलसी इन लोगों के लिए खोली गई हैं और इनको ये मौका दिया। सदीक साहब, इसमें सबसे बड़ी बात ये है कि जब हम एक आम सा बंदा किसी बैंक में जाता है जी जी। और आपके पास कोई रकम होती है, यानी कि आपके पास 10 लाख रुपए हैं या 5 लाख रुपए ज़्यादा रकम है, तो वो आपसे फ़ौरन पूछते हैं कि आप जी ये जी। पैसे कहाँ से हाँ लेकर सर, आए हैं। बिल्कुल बिल्कुल। और यहाँ पे ये सूरत हाल है कि ये अरबों रुपए ये इन्होंने पूरी इसकी फहरिस्त की यहाँ पे मेरे जी पास जी। मौजूद है इसकी। सही। उसमें ये सब कंपनियों के नाम दिए हुए हैं, बैंकों के नाम दिए गए हैं, जिसमें सही। ये चीज़ें लिखी हुई हैं कि इन बैंकों ने ये पैसे उनसे वसूल किए हैं, और उनको उनसे कोई बात पुछ नहीं की गई कि आप ये पैसे कहाँ से लेकर आए और आपका सोर्स ऑफ इनकम क्या है। अच्छा, इसमें एक चीज़ और भी है कि गवर्नर डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक कहते हैं कि जो हमने मामला भिजवाए हैं, हमें मशकूक 37 दफ़ा मशकूक ट्रांजैक्शन की रिपोर्ट जो है हमने जारी की, तो फिर अगर ये सारी मशकूक उस वक्त हो रहा था, फिर ये ज़ीरो रेटेड पे उनको इजाज़त दे रहे थे तमाम इम्पोर्टर्स को
تو جب اتنے پیسے جمع کرائے جا رہے تھے اس وقت ان کو نہیں اس کا احساس ہوا. جی بالکل یہی بات، آپ کی بات بالکل صحیح ہے. آج کمیٹی میں یہی بات انہوں نے چیئرمین کمیٹی نے کہا، باقی ممبران نے کہا کہ جس وقت یہ ٹرانزیکشن ہو رہے تھے اور ان کو اس وقت بینک کو چاہیے تھا کہ وہ ریڈ فلیگ شو کرتے کہ جی یہ مشکوک ٹرانزیکشن ہے، اسی وقت آپ اس کو روکنے کی کوشش کریں تاکہ کم از کم مزید آگے. اب یہ بدقسمتی ہماری یہی ہے کہ اس وقت وہ پھر اٹھتے ہیں سارے جو ہمارے ادارے ہیں، ایف بی آر ہو گئے، کسٹم حکام ہو گئے، دوسرے جو ہے اسٹیٹ بینک والے ہو گئے، یہ سارے حکام اسی وقت اٹھ جاتے ہیں کہ جب اس وقت وہ کافی عرصہ سے گزر چکا ہوتا ہے. اور پھر بعض اوقات یہ بھی ہوتا ہے کہ ایسی کمپنیاں ملک سے فرار ہو جاتی ہیں جو اربوں روپے کی جو منی لانڈرنگ کر کے پھر وہ یہاں سے ملک سے فرار ہو جاتی ہیں، پھر اس کو پکڑنے کا کوئی ان کے پاس کوئی طریقہ ہی نہیں ہوتا. پھر آپ نے یہ بھی کہا کہ ایک امپورٹر 14 ارب اور دوسرا 11 ارب روپے کیش بینکوں میں جمع کرواتا ہے، تو کیا متعلقہ بینک وہ یہ سارے پوچھنے کے مجاز نہیں تھے کہ اربوں روپے آپ جو ہے وہ کیش کی صورت میں جمع کروا رہے ہیں، تو یہ کہاں سے آئے اور اس کا طریقہ کار کیا تھا؟ یہی بات آج کمیٹی میں ڈسکس ہوئی. انہوں نے یہی چیئرمین کمیٹی نے ان سے یہی پوچھا کہ اتنے بڑے رقم وہ لے کر آ رہے تھے تو آخر کیوں بینکوں نے ان سے یہ نہیں پوچھا. اور اس کا عموماً تو یہ ہوتا ہے یہاں پہ کہ تو 20 لاکھ سے زیادہ ہم جگہ جمع کروا دیں، یہ ان کا یہ خود مثال آپ نے لکھی ہوئی ہے کہ اگر 20 لاکھ سے زیادہ کو جمع کروا دیں تو اس کو باقاعدہ ایف ایم یو کو ہم رپورٹ کرتے ہیں. بالکل ہر ٹرانزیکشن پہ وہ رپورٹ کرتے ہیں کہ یہ ایف ایم یو کو یہ بتاتے ہیں. اور یہاں اربوں روپے. جی بالکل یہی آپ کو کیا کام نظر کیا آتا ہے کہ کون کون اس میں لوگ، یہ سارا اسٹیٹ بینک، متعلقہ بینک، یہ اس میں جو یہاں پہ اس وقت کمیٹی کے اجلاس کے بعد ہی جو سینیٹر کامل علی آغا صاحب ان سے ہماری بات چیت ہوئی اسی حوالے سے، تو اس نے بھی یہ کہا کہ یہ ایف بی آر اور اسٹیٹ بینک اور اس کے بغیر جو ہے نا یہ بینکوں کی ملی بھگت سے یہ سارا کام ہوا ہے جتنا بھی ہوا ہے، اور اس کے بغیر یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ اتنے بڑے پیمانے پر یہ ٹرانزیکشن ہوئی ہو، اتنے بڑے پیمانے پر پیسے. اچھا اس میں سب سے بڑی دلچسپ بات یہ تھی کہ یہاں سے جو لوگ بھیج رہے تھے ان کے رشتے دار وہاں پہ جا کے وہ رقم وصول کرتے تھے. تو یہ اچھا دوسری چیز یہ تھی کہ عموماً ہماری جو امپورٹ ہوتی ہے وہ چائنا سے ہوتی ہے، اور یہ امپورٹ چائنا سے ہو رہی تھی اور پیسے دبئی کو یا دیگر ممالک کو ٹرانسفر ہو رہے تھے. تو یہ بہت بڑی یقین کریں بہت بڑا المیہ ہے. تو یہ بات سمجھا دیں، یہ نا بڑا امپورٹنٹ ایک سوال ہے کیونکہ پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. کہ بڑا آپ یہ ڈپٹی گورنر اسٹیٹ بینک کہتے ہیں کہ کوئی بینک دیوالیہ ہو جائے، ڈوب جائے یا ناکام ہو جائے تو جمع کرائی گئی اضافی رقم کو تحفظ حاصل نہیں ہے. بینکوں میں صرف 5 لاکھ روپے تک کی رقم کو قانونی تحفظ حاصل ہے. 5 لاکھ روپے تک کے ڈپازٹ رکھنے والے کھاتے داروں کی شرح 94% ہے، جبکہ 6% اکاؤنٹ ہولڈر کا بینک بیلنس 5 لاکھ روپے سے زیادہ ہے. تو اگر بینک دیوالیہ ہو جائے یا پھر 5 لاکھ روپے تک سے زیادہ جس کی اماؤنٹ ہے وہ اس کو وہ پھر فارغ ہو گئے. بالکل صحیح. ان کو یہ جو جتنی جو میں نے اس خبر میں رپورٹ کی ہے بالکل ایگزیکٹلی اس کے یہی الفاظ تھے. اور اس پہ یقین کریں کہ کمیٹی میں وہ جو کمیٹی اراکین تھے انہوں نے بڑا حیران کیا اس کے اظہار کیا بات ہے جس کا 5 لاکھ سے زیادہ ہے کہ وہ تو پھر کیا کرے دیوالیہ ہو گیا تو وہ پیسے کیا اس کے. جی بالکل اس نے یہ کہا. اور اس نے یہ بھی کہا کہ جی وہ آگے پھر بینک ذمہ دار ہے اور وہ جو بینک ہوگا اور اس کے جو ڈپازٹ ہوں گے وہ بینکوں کو کنٹرول تو اسٹیٹ بینک کرتا ہے نا. بالکل اسٹیٹ بینک کنٹرول کرتا ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ ہم جس صرف 5 لاکھ تک کے ذمہ دار ہیں، اتنی رقم کے ہم ذمہ دار ہیں. انہوں نے ڈائریکشن کیا کی ہے یہ 67 ارب کے حوالے سے؟ ایف آئی اے کو کہا ہے، نیب کو کہا ہے، کس کو کہا ہے سینٹ کمیٹی نے؟ جی کمیٹی کا تو پہلے یہی اصرار تھا کہ ہم یہ معاملہ ایف آئی اے کے سفر کر ٹھیک ہے، مگر یہ ہوا کہ ایف بی آر حکام نے کہا کہ جی ہم اس معاملے کی تحقیقات کر کے ہمیں اس معاملے کی تحقیقات کیونکہ اگر ایف آئی اے درمیان میں ہوگی پھر ہم سے تحقیقات رہ جائیں گی. تو ابھی ہمیں موقع دے کہ ہم پہلے اس کی تحقیقات کر لیں، اس کے بعد پھر آپ جا کے جس کو مرضی آپ یہ وہ دے دیں. کمیٹی نے ان کو یہی کہا کہ آپ اس کی تحقیقات کر لیں. بہت شکریہ جاز صاحب. یہ ناظرین آپ نے گفتگو سنی، یہ بڑا اہم معاملہ ہے، حساس معاملہ ہے، اس کو ہم ایسے نہیں جانے دے سکتے. 67 ارب روپیہ منی لانڈرنگ کا، اور ہم بڑی مشکل سے وہ جو لسٹ ہے گرے لسٹ اس سے نکلے ہیں فیٹف کی. وہاں پہ سب سے بڑا ہم پہ الزام یہ تھا، اور ہمارے اپنے بینک کیا کر رہے ہیں، ایف بی آر کیا کر رہے ہیں، ادارے کیا کر رہے ہیں، یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. ہم امید کرتے ہیں کہ سینٹ کمیٹی اس معاملے کو جو ہے منطقی انجام تک پہنچائے گی. اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.